बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रावी कहता है, हमारे मोहल्ले में अबू अल हसन नेपाली नामी एक बुजुर्ग फोत हो गए। उमर रशीद थे, अल्लाह इनकी मगफरत फरमाए। खैर साथ वाली मस्जिद में इनकी नमाज जनाजा और फिर तदफीन के बाद ताबूत वापस लाया गया। रात का वक्त था। मस्जिद बंद होने के बायस ताबूत को मस्जिद के दरवाजे के सामने रखा गया ताकि सुबह खादिम उठा कर इसे अपनी जगह रखेगा। रात कोई 3:30 बजे का टाइम होगा कि एक शख्स मस्जिद आया। मस्जिद का दरवाजा बंद था। वो शख्स कुछ देर इंतजार करता रहा। सर्दियों के दिन थे, इसे सर्दी लग गई। इसने ताबूत खोला और अंदर सो गया। आधा घंटा बाद खादिम आ गया। खादिम ने एक नमाजी की मदद से ताबूत को मेहराब के साथ बनी मखसूस जगह पर रख दिया। नींद की गनुदगी की वजह से इन्हें ताबूत के वजन का भी अंदाजा ना हुआ। मौज़न ने अजान दी। लोग नमाज के लिए पहुंचे। जमात खड़ी हो गई। 50 के करीब नमाजी जमात में शामिल थे। मैं पहली सिफ में खड़ा था और दूसरी रकात थी कि सामने ताबूत पे मेरी नजर पड़ी। एक अजब खौफनाक मंजर देखा कि ताबूत हिल रहा है। मेरे जिस्म में सनसनीखेज एक लहर दौड़ उठी। मैंने आंखें बंद कर ली। ताबूत बदस्तूर हिल रहा था। शायद मीत का ह्योला खड़ा हो। इतने में वो शख्स उठा। उसने ताबूत से सर बाहर निकाल कर पूछा, तुम लोगों ने नमाज पढ़ ली? अल्लाह माफ करे, लोगों की दौड़ें लग चुकी थी। मैं तो उल्टे पैर 1000 की स्पीड से घर की तरफ दौड़ा। घर पहुंचकर मालूम हुआ कि मैं नंगे पैर ही घर पहुंचा हूँ। इमाम साहब तो पहले ही बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़े थे। कुछ लोग दौड़ते हुए दीवारों से टकराने की वजह से गिरे हुए थे। कुछ मेरी तरह नंगे पैर बाहर भाग रहे थे। कुछ वुजू खाने के पास फिसल कर गिर चुके थे। सब अंधाधुंध भाग रहे थे। जो शख्स ताबूत में था वो पीछे से दौड़ रहा था। उसकी भी समझ में नहीं आ रहा था कि हुआ क्या है। एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया, जो जी चाहे मांगो। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज किया, वो राज बताइए जिससे तमाम गुनाह माफ हो जाएं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो ये राज है कि जब कोई मोमिन किसी दूसरे मोमिन की कांटा चुभने के बराबर तकलीफ रफा करता है तो अल्लाह उसके तमाम गुनाह माफ कर देता है और जन्नत में उसे आला दर्जा मिलेगा। जब सहाबा कराम को ये मालूम हुआ तो वह बेहद खुश हुए, लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हा ने रोना शुरू कर दिया। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हम को ताजुब हुआ। उन्होंने पूछा, आप क्यों रोते हैं? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हा ने जवाब दिया, मैं इसलिए रोता हूँ कि जब दूसरे का दुख दूर करना गुनाहों की माफी और जन्नती होने का जरिया बन सकता है तो उन लोगों का क्या हशर होगा जो दूसरों को दुख पहुंचाते हैं। कुत्ते के 10 सिफात। हैवान अपने मालिक का ज्यादा वफादार होता है, जबकि इंसान अपने परवरदिगार का इतना वफादार नहीं होता। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाया करते थे कि कुत्ते के अंदर 10 सिफात ऐसी हैं कि अगर इनमें से एक सिफत भी इंसान के अंदर पैदा हो जाए
تو وہ ولی اللہ بن جائے۔ فرماتے ہیں کہ کتے کے اندر کنایت ہوتی ہے، جو مل جائے یہ اسی پر کنایت کر لیتا ہے، راضی ہو جاتا ہے۔ یہ کائن یا صابرین کی علامت ہے۔ دوسرا، کتا اکثر بھوکا رہتا ہے، یہ صالحین کی نشانی ہے۔ 3، کوئی دوسرا کتا اس پر زور کی وجہ سے غالب آ جائے تو یہ اپنی جگہ چھوڑ کر دوسری جگہ چلا جاتا ہے، یہ راضین کی علامت ہے۔ چوتھا، اس کا مالک اسے مارے بھی تو یہ اپنے مالک کو چھوڑ کر نہیں جاتا، یہ سارقین کی نشانی ہے۔ پانچواں، اگر اس کا مالک بیٹھا کھانا کھا رہا ہو تو یہ باوجود طاقت اور قوت کے اس سے کھانا نہیں چھینتا، دور سے ہی بیٹھ کر دیکھتا رہتا ہے، یہ مساکین کی علامت ہے۔ 6، جب مالک اپنے گھر میں ہو تو یہ دور جوتے کے پاس بیٹھ جاتا ہے، ادنی جگہ پہ راضی ہو جاتا ہے، یہ متواضعین کی علامت ہے۔ 7، اگر اس کا مالک اسے مارے اور یہ تھوڑی دیر کے لیے چلا جاتا ہے اور پھر مالک اسے دوبارہ ٹکڑا ڈال دے تو دوبارہ آ کر کھانا کھا لیتا ہے، اس سے ناراض نہیں ہوتا، یہ خاشعین کی علامت ہے۔ 8، دنیا میں رہنے کے لیے اس کا اپنا کوئی گھر نہیں ہوتا، یہ متوکلین کی علامت ہے۔ 9، رات کو یہ بہت کم سوتا ہے، یہ محبتین کی علامت ہے۔ 10، جب مرتا ہے تو اس کی کوئی میراث نہیں ہوتی، یہ زاہدین کی علامت ہے۔ غور کریں کہ کیا ان صفات میں سے کوئی صفت ہم میں بھی موجود ہے؟ ہم نے تو جہنم کی بہت کی تدبیر، لیکن تیری رحمت نے گوارا نہ کیا۔ سبحان اللہ۔ امریکی معاشرت کا ایک عجیب پہلو۔ امریکہ کی ایک ریاست میں ایک ماں نے اپنے بیٹے کے خلاف مقدمہ کیا، وہ مقدمہ اخبارات کی زینت بھی بنا اور ٹی وی پر بھی اس کی تفصیل آئی۔ ماں نے یہ مقدمہ کیا کہ میرے بیٹے نے گھر میں ایک کتا پالا ہوا ہے اور روزانہ 3-4 گھنٹے اس کے ساتھ گزارتا ہے، اسے نہلاتا ہے، اس کی ضروریات پوری کرتا ہے، اسے اپنے ساتھ ٹہلنے کے لیے بھی لے جاتا ہے، روزانہ سیر کرواتا اور کھلاتا پلاتا بھی خوب ہے، اور میں بھی اسی گھر میں دوسرے کمرے میں رہتی ہوں، لیکن میرا بیٹا میرے کمرے میں 5 منٹ کے لیے بھی نہیں آتا، اس لیے عدالت کو چاہیے کہ وہ میرے بیٹے کو روزانہ میرے کمرے میں 1 مرتبہ آنے کے لیے ضرور پابند کرے۔ جب ماں نے مقدمہ کیا تو بیٹے نے بھی مقدمہ لڑنے کی تیاری کر لی۔ ماں بیٹے دونوں نے وکیل کر لیا، دونوں وکیل جج کے سامنے پیش ہوئے اور کارروائی مکمل کرنے کے بعد جج نے جو فیصلہ سنایا ملاحظہ کیجیے۔ عدالت آپ کے بیٹے کو آپ کے کمرے میں 5 منٹ آنے پر مجبور نہیں کر سکتی، کیونکہ ملک کا قانون ہے کہ جب اولاد 18 سال کی ہو جائے تو اسے حق حاصل ہوتا ہے کہ چاہے تو والدین کو کچھ ٹائم دے یا نہ دے، بالکل علیحدگی اختیار کر لے۔ رہی بات کتے کی، تو کتے کے حقوق لازم ہیں جنہیں ادا کرنا اس پر ضروری ہے۔ البتہ ماں کو کوئی تکلیف ہو تو اسے چاہیے کہ وہ حکومت سے رابطہ کرے، وہ اسے بوڑھوں کے گھر لے جائے گی، وہ وہاں اس کی خیر خیریت کریں گے۔ اللہ تعالی ہمارے معاشرے کو ایسی معاشرت سے اپنی پناہ میں رکھے، آمین۔